बकरियों के ये दिन देखो आए, बकरा गाए ऊँट गलाए, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। कल भी आपने ये प्रोग्राम देखा बकरा ईद के मेहमान। पहला प्रोग्राम हमारा किस अंदाज से हुआ, आइए उसकी झलकियाँ देखते हैं। पहला तोहफा वालिद की तरफ से नाम का ही है। ये शहजादे हैं मुफ्ती सज्जाद साहब के, और उन्होंने कहा कि मोहम्मद रमज़ान, अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया ने इनका नाम रखा और ये रमज़ान में ही पैदा हुए। बच्चों की तरबियत ही से पता चलता है कि वो किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। क्या बात है। और वालिदैन का अपना अखलाक और अदब क्या है, ज़बरदस्त। घरेलू माहौल क्या है, जानवरों के साथ किस तरह का रवैया रखना है, बर्ताव करना है, देखभाल कैसे करनी है जानवरों की। जानवरों के साथ हमें अच्छा बर्ताव करना चाहिए, उन्हें वक्त पर खाना देना चाहिए और उन्हें मारना नहीं चाहिए। वो शहरे मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। कुर्बानी के गोश्त से फ्रीज़र को जो भर लेना, क्या कहेंगे। फ्रीज़र में इतना गोश्त नहीं भरना चाहिए कि फ्रीज़र के दरवाजे को रस्सी से बांधना पड़े। इतना भी ना खा लें कि पेट में चूरन की भी जगह ना रहे। ईद के दिन ज़ाहिर है ये एक अहम तरीन इवेंट होता है और रिश्तेदारों के साथ बिल्कुल हुस्न सलूक भी हो, मुलाकात भी हो। ज़बरदस्त। बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। तो कल आपने कुछ हिस्सा देखा, आज इंशाअल्लाह ताला इसी प्रोग्राम का हम दूसरा हिस्सा आपको दिखाने लगे हैं। बच्चों के साथ एक सेगमेंट है जिसका नाम है इशारे। तो बच्चा जो इशारे करेगा और अब्बू को पहचानना है, उनके लिए अब्बू, हमारे लिए मुफ्ती साहब। ठीक है जी। अब मैं बच्चों को इशारे में दूंगा। मुफ्ती कबीर साहब, आपकी टीम से कौन आ रहा है। उमर उमर, आइए उमर। दोनों आ सकते हैं, किसी को आप नहीं, उमर को जाने। भाई मुंह से कुछ नहीं कहना है आपने, इशारा करना है। ठीक है। और अब्बू की तरफ देखकर देखते हैं भाई आप कितनी जल्दी समझ लेते हैं माइक में। अच्छा, अगर आपने समझा नहीं ना, शायद ये प्रोग्राम घर पे भी आपको समझ में नहीं आ रहा था। ये भी हो सकता है। जी। बैल लेकर आ रहे हैं। बेल लेकर आ रहे हैं। नहीं, मना कर रहा है। अब्बू को भी देखो बेटा, उनको बताना है मुझे। कोई चीज़ घसीट कर ला रहे हैं। थोड़ा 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 है, कोई चीज़ घसीट के ला रहे हैं या वो चीज़ एक और मरतबा, एक और मरतबा, एक और मरतबा। आप पहले उस चीज़ का तो इशारा कर लें थोड़ा सा। चलें। दुम्बा घसीट के ला रहे हैं। ऊँट। गर्दन हिला दें, गर्दन हिला दें। इशारा किस चीज़ का कर रहे हो, इशारा तो करो भाई। ये तो घसीट के ला रहे हैं ना, वो चीज़ क्या है उसका पहले चीज़ तो बताओ, चीज़ क्या है मेरे बच्चे। चलो आवाज़ निकालो। चलो तो बकरी है। चलो अब ये तो ये हो गया। ठीक है। चलो बेटा। बकरे की रस्सी पकड़ के घसीट के ला रहे, खींच के ला रहे। अब्बू का जवाब क्या हो गया। अब्बू आपका जवाब, अब्बू आपका खुश हो के। अब्बू जी आपका जवाब बिल्कुल सही है। अब्बू जी, बेटा जी आपका इशारा भी सही है, माशाअल्लाह। बैठे भाई। चलें जी मुसाहब, घसीटते हैं बुरी तरह। बकरा है या बकरी है या दुम्बा है, कोई भी जानवर है, उसे जब आप लेकर आएँ तो बसा होगा जानवर जो है वो अड़ी करता है, तो उस वक्त बाज़ लोग जो है वो उसको बेदर्दी के साथ खींचते हैं, जिसकी वजह से रस्सी उसकी अगर गले में भी होती है तो उससे उसे तकलीफ़ पहुंचती है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें जानवर को अगर चलाना भी है या लेकर कहीं जाना भी है तो भी उसको अहसन अंदाज के अंदर लेकर जाना चाहिए कि उसको तकलीफ़ जो है वो ना हो। ठीक ठीक, माशाल्लाह। बहुत प्यारी आपने बात इरशाद फरमाई और आपका भी बहुत प्यारा इशारा था, माशाल्लाह। जी मुफ्ती शफी साहब। चलें, ज़ैफ़ा ही आया था। आ जाओ मेरे बच्चे। चलें जी। ओके, चलें। ज़बान से नहीं कहना है आपने, इधर खड़े हो जाएं। चलें, तैयार हैं हम।
आप भी तैयार हैं मुफ्ती साहब? जी। चलें जी मेरे बच्चे, पहले चीज़ बताएंगे या वैसे डायरेक्ट ही? अब इशारा होगा ना, अब आपने इशारे से पहचानना है जी। जी। क्या दावत आवत है, शायद बोलना कहीं जाना है जी। दोबारा क्या जबान से नहीं कहना है, जबान होठ बन रहे, होठ मिले रहेंगे। खाना ज़बरदस्त है। माशाल्लाह माशाल्लाह, खाना मज़ेदार है, खाना अच्छा है ज़बरदस्त। माशाल्लाह, और आपने फ़ौरन ही पहचान लिया, ज़बरदस्त जी। खाना मज़ेदार है। ये बताएं मुफ्ती साहब, अगर खाना ऐसा बना हुआ है कि वो पसंद नहीं आ रहा या कच्चा रह गया, तो बाद लोग खाने में ऐब निकाल रहे होते हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे? जैसे बकरा ईद के दिन है, बारबेक्यू कर रहे हैं, ज़ाया भी हो रहा है, खाना मज़े का नहीं बना, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, खाना तो अव्वल तो मज़ेदार होता है या लजीज होता है तो अल्लाह की नेमत है, शुक्र अदा करना चाहिए, और घर वालों की भी इस हवाले से हौसला अफजाई तारीफ़ करनी माशाअल्लाह, चाहिए। ये एक अच्छा अंदाज़ है और ये अपनाना चाहिए। जहाँ तक आपने कहा कि खाने के अंदर कोई ऐसा ऐब या कोई ऐसी चीज़ रहेगी, तो हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तालीम में से है, चाहे तो वो खा ले, चाहे फिर अपना हाथ रोक ले। अच्छा, यानी यूँ ना कहे कि इससे के ज़रिए लोगों की या घर वालों की वो दिल आज़ारी करे। हाँ, बाज़ खाने ऐसे होते हैं कि जैसे आपने अब मिसाल कच्चा गोश्त या इस तरह कहा कि जो नुकसानदेह होता है, सही है, तो ठीक है, वहाँ कुछ ऐसा कर लेना कि वो खाने के काबिल हो जाए, यानी उसको मज़ीद अगर कुछ तैयार करना है तो मज़ीद तैयार कर लिया जाए। मुझे एक वक्त ना अमीर अहले सुन्नत दामद बरकात मलालिया के साथ एक ईद उल अज़हा पे हम ऐसे भी सुबह के टाइम नाश्ते में ना, सही है तो अब वो 2-3 घंटे की नशरियात के बाद जब कलेजी आए हैं, जी जी, तो आप जानते हैं फिर उस वक्त सब्र भी जो है ना हाँ, तो मुझे मौका मिला मेरे लिए सुन्नत के साथ ही, माशाअल्लाह, तो कलेजी आई ना, तो मेरे लिए सुन्नत ने चेक फरमाई और मैं तो भी लुकमे में ली और एक तो गई, अच्छा, ठीक है। तो दूसरी मरतबा जब लिया ना, लुकमा ऐसे ही बना रहा था, तो मेरे लिए सुन्नत ने मुझे यूँ इशारा फरमाया कि नहीं, फिर मुझे फरमाने लगे कि मेरे हिसाब से ये अभी इसमें गुंजाइश है और ये कहीं ऐसे नहीं मैदे को डिस्टर्ब करे। लेकिन फरमाया मैं सबको नहीं मना कर सकता था, क्योंकि इतने ज़ाहिर है इतना बड़ा असल में मेरे लिए सुन्नत की इसमें एहतियात भी बहुत है इन मामलों में। लेकिन मैं खुद अंदाज़ा करना है कि वो आपको पता कलेजी की छोटी छोटी बोटी होती, ठीक है, वो तो आदमी ऐसे ही छुपा के खा लेता लुकमे में ना, जैसा आपने खा ली। तो जो भी, तो ये भी ख्याल करना मेरे लिए सुन्नत की माशाल्लाह ये बहुत एहतियात हैं इस हवाले से। ज़बरदस्त, आपने पैगाम भी दिया, मैसेज भी गया। जी मुफ्ती सज्जाद साहब कौन आ रहे हैं आपके घर से? आ जाए मेरे बच्चे। ये छोटा वाला इशारा कर लेगा? छोटा वाला इशारा कर लेगा? आसान दे दूंगा, आसान दे दूंगा इसको। नहीं वो नहीं, आ जाओ ना। नहीं, ये कर लेगा, ये कर लेगा हाँ इसको बुला लें। शायद। हाँ, ये आया भी नहीं है ना बेचारा पूरा उसमें। चलें, आपके लिए इशारा मैं दे रहा हूँ, ठीक है? सही, चलें, ज़बान से नहीं कहना है। खाना ख़त्म हो गया? नहीं आ रहा समझ में, नहीं आ रहा। दोबारा दोबारा। ये तो जोर टाटा कर रहे हो, क्या कर रहे हो? जी, जानवर और को प्यार करना। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह वाह, माशाअल्लाह। आप कर कैसे रहते? ये तो इशारा सही नहीं कर रहे थे, लेकिन पहचान गए, माशाल्लाह पहचान गए, माशाअल्लाह जी। जानवरों को प्यार करने के हवाले से क्या कहेंगे, इनकी देखभाल करने के हवाले से क्या कहेंगे? जानवर पर शफकत और रहमत करनी चाहिए, सही। और बिलखसूस जो कुर्बानी का जानवर है, ये वो जानवर है कि जो अल्लाह पाक की बारगाह में मकबूल होता है सुभान अल्लाह, और जिसका हमें सवाब मिलना है, तो इसलिए इसकी ताज़ीम भी सवाब है, माशाअल्लाह, और इसको खाना खिलाना पिलाना चराना ये भी वैसे सवाब है। माशाअल्लाह। तो कुर्बानी के जानवर की ताज़ीम की नीयत से अगर प्यार करेंगे तो ये भी वैसे सवाब होगा। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त जी। मुफ्ती जमील साहब आपकी जानिब इस सेगमेंट में कौन आ रहे हैं? आप बुला रहे हैं बाबू? आ जाओ मेरे बच्चे, इधर इधर। अबू बकर। आसान इशारा, अबू बकर। पढ़ लेंगे या कान में बता दूं? चले भाई, कान में बता देता हूँ। खाना खाना। इसको तो फॉर्मेट का भी नहीं पता। माशाल्लाह, बैठने तशरीफ रखें। आजा। गौर से देखने पर गौर से देखना, क्या कहेंगे गौर से देखने के बारे में? किसी भी चीज़ को गौर से देखने की बाज़ औक़ात तो ज़रूरत पड़ सकती है, ठीक है,
तो बंदा गौर से देखे, लेकिन एक होता है घूर कर देखना, तो उसमें बंदा घूर कर देख रहा होता है, गुस्से में देख रहा होता है, और अगला जो शख्स है उस पर हैबत तारी होती है। ठीक है। तो ये वाली सूरत जो देखना ये मना है, इससे फिर किसी के दिल में एक अजियत पहुंचती है, और यूँ अजियत पहुंचाने की इजाज़त नहीं है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। इन्होंने गौर से कहा ना, तो गौर से कहा। जानवर को ज़बह करने के बाद गोश्त को भी गौर से बनाना, उसके वो हिस्से जो नहीं खाए जाते या ममनू हैं उनको अलग करना, और जो गोश्त खाया जाता है, जो हिस्से उसके आज़ा खाना जायज़ हैं, तो उनको अलग अलग जुदा जुदा करना, ये गौर से करने वाला काम है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, माशाल्लाह। ये सेगमेंट में हमारा इख्तिताम हुआ। अभी एक बहुत ही प्यारा सेगमेंट शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है एक लफ्ज़ एक ख्याल। बकरा ईद ईद की रौनकें, बकरा ईद ईद की रौनकें। अच्छा, बारी बारी हम चलेंगे, ठीक है, और एक लफ्ज़ आपसे और एक लफ्ज़ बच्चों से, ठीक है। पहले राउंड में बड़े आएंगे और फिर दूसरे वाले राउंड में बच्चे आएंगे, लेकिन फ़ौरन बताना है, ठीक है, फ़ौरन बताना है मुफ्ती शफीक साहब, जी। ठीक है। बारबेक्यू, खाना भी चाहिए, खिलाना भी चाहिए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, कितनी अच्छी बात है, खाना भी चाहिए, पहले खाना आया है, खिलाना भी चाहिए। खिलाना बाद में। जमील साहब आपकी तरफ, चांद, ईद उल अज़हा का चाँद, ईद उल फितर का चाँद देखना चाहिए। ठीक है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कफ़ी साहब आपकी जानिब, अब्बू का प्यार, बच्चों के पास हमेशा होना चाहिए। बहुत प्यारी बात है, बहुत प्यारी। दावत, मुफ्ती सज्जाद साहब। दावत खिलाना और खाना कबूल करना सुन्नत है। माशाल्लाह, इसमें निकाल दिया आपने, खाना खिलाना, माशाल्लाह। अब बच्चों आपकी जानिब, ठीक है, माइक में। अम्मी, अम्मी की मदद करानी चाहिए। चले इनके जहन में जो आया, ठीक है, आपकी जानिब। अब्बू, अब्बू, अब्बू बहुत अच्छे होते हैं। अब्बू बहुत अच्छे हैं। अब्बू बहुत अच्छे हैं। चलें आपके जहन में जो आया, जी भाई आपकी जानिब। दादा, दादा सुन रहे होंगे, बोले इतना सोच रहे हो बेटा। दादा दादा देखे नहीं ना, इंतकाल नहीं, चले मैदान। गाड़ी, बाइक से ज़्यादा गाड़ी में सेफ्टी होती है। बाइक से ज़्यादा गाड़ी में सेफ्टी होती है, ज़बरदस्त। आपकी जानिब आएंगे। मेहमान, मेहमान नवाजी करना सुन्नत है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अब्बू की डांट, बहुत जमा की मैंने। बहुत टाइम ले लिया मेरे बच्चे, टाइम ले रहे हैं फ़ौरन। अब्बू की डांट सीधे खानी चाहिए। चलें जी, आपके जहन में जो बात आई, छोटे वाले को दें। रमज़ान रमज़ान। खेलना, खेलना चाहिए। खेल लो बेटा थोड़ी देर बाद। इनको भी दे दें, इनको भी दे दें, इनको भी दे दें। जी। घड़ी, पहननी चाहिए। और पहन कर आए आप, माशाअल्लाह। जी मेरे बच्चे, आपकी तरफ। ये बताइए, फ्रिज, फ्रिज फ्रिज, उन्होंने माइक लिया। फ्रिज, जल्दी बोलो, फ्रिज। हाँ, उनको दे दो। नहीं, फ्रिज के अंदर खाना रखना चाहिए। सही है, उनको दें, भाई को दें। अम्मी, अम्मी की हर काम में मदद करनी चाहिए। अब्बू, अब्बू जब घर आए तो उन्हें पानी पिलाना चाहिए। अंगूठी, पहननी भाई आप लोग क्यों उनके कान की तरफ आ गए? अंगूठी का नाम सुनते ही दोनों बहन के कान के। पहनी हुई है। जी, अंगूठी, पहननी चाहिए। मदनी चैनल, देखते रहना चाहिए। देखते रहना चाहिए। माशाल्लाह, हमारे साथ मुफ्तियान इकराम मौजूद हैं और किताबों से, रसाइल से ख़ास एक लगाव, महानामा फैज़ान मदीना, आप ही लोग उसको देख रहे होते हैं, चेक कर रहे होते हैं, आगे की जानिब सफाई की तरफ बढ़ रहे होते हैं, तो किताबों से काफ़ी एक लगाव है। तो आप लोगों के दरमियान हम एक तकरार करना चाह रहे हैं, और तकरार है किताबों के हवालों से। रिसाले का भी नाम ले सकते हैं, आप किसी किताब का भी नाम ले सकते हैं। तो ये बड़ों के साथ 1 बाय 1 जो है, आप जो है किताबों का नाम लेना है। अब देखते हैं कौन कहाँ तक जाता है। जी लेने आज दफ़ा, जी आज दफ़ा होता ही है, किताबों के नाम किसी को ज़्यादा याद होते हैं लेकिन उस वक्त नहीं आ रहे होते। लेकिन देखते हैं चारों इल्मी शख्सियत। देखें नाज़रीन, आपको क्या लग रहा है, कौन से मुफ्ती साहब, अगर ये लाइव होता तो मैं इस आगे कौन से मुफ्ती साहब जो है ज़्यादा किताबों के नाम बताएंगे। चलें, अभी थोड़ी देर में फैसला हो जाएगा। जी मुफ्ती शफीक साहब, किसी भी किताब या रिसाले का नाम, रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है? 5 सेकंड का वक्त होगा आप लोगों के पास। मुख्तसर फतावा अहले सुन्नत।
مختصر فتاوی اہل سنت. یہ کتاب. زبردست, یہ کتاب ہے. اچھا اس مکتبۃ سیگمنٹ کی المدینہ. برکت سے آپ کو کتابوں کے نام بھی پتہ چلیں گے. اچھا یہ بھی کتاب ہے, یہ بھی کتاب ہے. زبردست مفتی صاحب, زبردست. تفسیر صراط الجنان. تفسیر صراط الجنان, زبردست. مفتی کبیر صاحب, فتاوی اہل سنت کتاب الزکات. زبردست, ماشاء اللہ. فیضان سنت. فیضان سنت, ماشاء اللہ. فیضان صدیق اکبر فیضان صدیق اکبر, یہ کتاب رسالہ. کتاب. اللہ والوں کی باتیں. اللہ والوں کی باتیں. جی کفیل صاحب, فیضان فاروق اعظم رضی اللہ عنہ. زبردست. کتاب, زبردست. ہمارا اسلام. کتاب, زبردست. احیاء العلوم. احیاء العلوم, زبردست. دیکھیں کسی کتابوں کے نام معلوم ہو رہے ہیں. فیضان خاتون جنت. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, زبردست. غیبت کی تباہ کاریاں. غیبت کی تباہ کاریاں. کیمیائے سعادت. کیمیائے سعادت. مفتی شفیق صاحب. بد نصیب دلہ. ابلغ گھوڑے سوار. ابلغ گھوڑے سوار, جو قربانی سے متعلق ہے. جی بیمار عابد. مجھے دیکھ کر چلیں جی. بیمار عابد, یہ بھی ایک رسالہ ہے. جی فیضان عشرہ مبشرہ. فیضان عشرہ مبشرہ. آسان نماز. آسان نماز, زبردست. قسم کے بارے میں مدنی پھول. قسم کے بارے میں مدنی پھول, زبردست. تکبر. تکبر, یہ کتاب ہے حضرت. جی. نماز کے احکام. نماز کے حکام. جلد بازی کے نقصانات. جلد بازی کے نقصانات. جی حسد. حسد. ریاکاری. ریاکاری. فیضان نماز. فیضان نماز. مال وراثت میں خیانت نہ کیجیے. زبردست, ماشاء اللہ. حرص. حرص, یہ بھی کتاب ہے. زبردست. جد الممتع. جد المختار. جد الممتار. جد الممتار. جی فتاوی رضیہ شریف. فتاوی رضی شریف. فیضان ریاض الصالحین. فیضان ریاض الصالحین. فتاوی مصطفیہ. فتاوی مصطفیہ. سمندری گنبد. سمندری گنبد, زبردست. جنتی زیور. جنتی زیور. فتاوی امجدیہ. فتاوی امجدیہ. بیٹے کو نصیحت. بیٹے کو نصیحت. فتاوی فیض رسول. فتاوی فیض رسول, زبردست. فتاوی فقیہ ملت. فتاوی فقیہ ملت, ماشاء اللہ. فتاوی نعیمیہ. فتاوی نعیمیہ, ماشاء اللہ, زبردست, ماشاء اللہ. فتاوی تاتر خانیہ. اتنا مشکل نام ہے. فتاوی تاتر خانیہ. صحیح کیا. اچھا, ماشاء اللہ. جی فتاوی خلیلیہ. رسائل نعیمیہ. ماشاء اللہ. فتاوی تاج الشریعہ. مسلم شریف. مسلم شریف. بخاری شریف. بخاری شریف. سنن نسائی. واہ, ترمذی شریف. زبردست, سنن ابو داؤد. ماشاء اللہ. سنن ابن ماجہ. مزہ آ گیا بھائی. تفسیر نعیمی. کیا علمی شخصیتیں, کن کن کتابوں کے نام آ رہے ہیں, ماشاء اللہ. بس کرتے ہیں ہم. چلنے دیں نا. مشکات المصابی. ماشاء میرات المناجی. اللہ. مرکات. کشف الظنون. ضیاء القاری. ضیاء القاری. فضائل دعا. فضائل دعا. مرکات المفاتیح. ماشاء اللہ. اشیات اللمعات. اور یہ جو چل رہا ہے نا, یہ ابھی شاید ادھر ایسا لگ رہا ہے, مجھے لگا پورا ایسا گلدستہ نکل جائے گا, لوگ فرمائش کریں گے اس کی. ادائے کے بخشش. ادائے کے بخشش, زبردست. انوار الحدیث. انوار الحدیث. وسائل بخشش. وسائل بخشش. ذوق نعت. ذوق نعت, ماشاء اللہ. فتاوی نوریہ. فتاوی نوریہ, ماشاء اللہ, زبردست. فیضان اعلی حضرت. فیضان اعلی حضرت. فیضان عائشہ الصدیقہ رضی اللہ. فیضان عائشہ صدیقہ. جنات کا بادشاہ. جنات کا بادشاہ. 5 4 بریلی سے مدینہ. بریلی سے مدینہ رسالہ. تذکرہ امام احمد رضا. تذکرہ امام احمد. جنتی زیور. جنتی زیور. اسلامی بہنوں کی نماز کیا. اسلامی بہنوں کے نام. میٹھے بول. میٹھے بول, زبردست. ویلکم ٹو اسلام. ویلکم ٹو اسلام. مفتی سجاد صاحب کے بچے بھی ماشاء اللہ. خزائن العرفان. خزائن العرفان. نور العرفان. نور, واہ بھائی, کیا ملایا آپ نے, زبردست. سیرت الانبیاء. سیرت الانبیاء. سیرت رسول عربی. زبردست, کیا جواب دیتے ہیں بھائی. صراط الجنان. صراط الجنان, یہ ہو چکا ہے صراط الجنان, یہ ہوگی. شروع میں. سیرت مصطفیٰ. 5 4 3 2 1. جی جی, بتاؤ. چھوٹے ہیں, عمر میں چھوٹے ہیں, رتبے میں تو آپ بڑے ہیں. جی, اب آپ تینوں کے درمیان. فیضان جمعہ. فیضان جمعہ. رمضان اور امیر اہل سنت. رمضان اور امیر علیہ سنت. جانور کے مکروہ اجزاء. یہ رسالہ ہے, جی. ماشاء اللہ. زینت کے شرعی احکام. زینت کے شرعی احکام. 5 4 3 2. سامان بخشش. سامان بخشش, ٹھیک ہے نا, تو یہ کتاب. اچھا, اب آپ دوسرے کا سنیں گے نا تو شاید آپ اپنا کتاب کا نام تیار کر کے رکھیں. 5 تفسیر 4 نعیمی. 3 ہو گئی ہے. 2
بھاری شریعت ہو گئی. اللہ واہ. بھاری شریعت نہیں, بھاری شریعت نہیں. لایا ہے بچہ نکال کے لایا ہے. نہیں, فتاوی نعیمیہ. فتاوی نعیمیہ یہ ہوا ہے. فتاوی نعیمیہ ہو نعیمیہ گیا. نہیں ہوا. کس نے کہا ہیں؟ تفسیر نعیمی ہوا. یہ بتا رہے ہیں مجھے بتا رہے ہیں ہو گیا ہے. میں نے بتایا فتاوی یہ ہو گیا ہے. نعیمیہ ہو گیا, میں نے بتایا. فتاوی عالمگیری. فتاوی عالمگیری یہ ہوا ہے, بتایا تھا. نہیں. چلیں, فتاوی عالمگیری. تذکرۃ الانبیاء. تذکرۃ الانبیاء. فیضان رمضان. فیضان رمضان. ہدایہ شریف. ہدایہ شریف. تذکرۃ الاولیاء. تذکرۃ الاولیاء. نصب الرایا. نصب الرایا. ازواج مطہرات. ازواج مطہرات. شرح صحیح مسلم. فیضان ازواج شرح مطہرات. نووی. مکتبۃ المدینہ. جی یہ شرح النووی. یہ ہو گیا. شرح النووی. شرح النبوی. ایوہ الولد. ایوہ الولد. ماشاء اللہ. فیضان قرآن. فیضان قرآن. فیضان رمضان. فیضان رمضان یہ ہوا ہے شاید. یہ ہو گیا. آداب طعام. آداب طعام. زبردست. پیٹ کا قفل مدینہ. ایک ہی کی دعوت. یہ الگ سے. ارے واہ واہ, زبردست مفتی صاحب, زبردست. جی 5 4 بڑے ہیں, عمر میں بڑے ہیں, ماشاء اللہ. چھوٹے. کیمیا سعادت. کیمیا سعادت. ہو گئی. ہو گیا. احیاء العلوم. 2 بھی ہو گیا. 1. ماشاء اللہ, آپ کو مبارک ہو. تیسری پوزیشن آ گئی آپ کی. اب فرسٹ اور سیکنڈ اب آپ دونوں کے درمیان. اب تو مختصر ہو گیا. دی بھی کیا ہے. آپ کی ہے. اچھا میری باری ہے نا, کفریہ کلمات کے بارے میں سوال جواب. کفریہ کلمات کے بارے میں سوال جواب. غیبت کی شکر کے فضائل. شکر کے فضائل. کپڑے پاک کرنے کا طریقہ. کپڑے پاک کرنے کا طریقہ. وضو اور غسل کیا کہا. وضو اور غسل کے احکام. فاتحہ کا طریقہ. مائسال ثواب. مائسال ثواب. قضا نمازوں کا طریقہ. قضا نماز. مسافر کی نماز. مسافر کی نماز. بڑا اچھا مقابلہ جا رہا ہے. خلفائے راشدین. خلفائے راشدین. جی. صحیح. فیضان عید. فیضان عید. فیضان عثمان غنی. فیضان عثمان غنی. کرامت شیر خدا. کرامت شریف. سیدہ خاتون. سیدہ کائنات. سیدہ کائنات. فیضان سیدہ عائشہ. فیضان سیدہ عائشہ. زبردست. فیضان عبد الرحمن بن عوف. مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ. زبردست. ماشاء اللہ. یا ایھا الناس, اے لوگو. کتاب. یا ایھا الذین آمنوا. عورت اور قرآن. عورت اور قرآن. زبردست. عجائب القرآن. عجائب القرآن. کتنی ساری کتابیں ہیں, جب یہ نام لے رہے ہیں ماشاء اللہ پڑھی بھی ہوں گی. ماشاء اللہ. تفسیر جلالین. تفسیر جلالین. غرائب القرآن. عجائب القرآن میں نہیں آیا یہ. بھائی الگ ہے, وہ الگ ہے. اچھا وہ الگ ہے. انہوں نے کیا کہا. عجائب القرآن. اب غرائب القرآن. عجائب القرآن غرائب دونوں کے کر دیے. ہاں غرائب القرآن. آپ کی طرف مفتی صاحب. 5 4 3. عمدۃ القاری. عمدۃ القاری. فیض الباری. فیض الباری. مرکات المفاتی. یہ ہو گئی ہے. صرف مرکات منطق کی کتاب. کیا لائیں بھائی. فتاوی والوالجیہ. فتاوی والوالجیہ. والوالجیہ. اتنے مشکل نام ہیں لیکن ماشاءاللہ آپ لوگوں نے پڑھی ہوں گی. جی جواہر المنطق. ماشاءاللہ. جواہر البیان. کیا ماشاءاللہ, کمال. نصاب تجوید. زبردست زبردست. جی مفتی کفیل صاحب. نصاب النحو. دروس البلاغہ. ارے واہ. شموس البراء. خلاصۃ النحو. تعلیمات قرآن. تعلیمات قرآن. شرح میت عامل. ہدایت النحو. العربیۃ الاسلامیہ. العربیۃ الاسلام. شرح جامی. یہ تیار بیٹھے ہیں آپ تو ماشاءاللہ. یوں زبردست. ملا غفور. ملا مسکین. خیالی. نور الانوار. نور الانوار. شرح مسلم. شرح مسلم. کیا انہوں نے مسلم شریف بولا ہے. مصنف ابن ابی شیبہ. شرح میت العمل ہو گئی. 5 آپ نہیں بولی. کافیہ. کافیہ. شرح رضی. شرح رضی. آپ کی طرف آ گئے ہیں, وہ تیار ہوتے ہیں. نصاب تجوید ہو گیا. 4 3 2 1. مفتی شفیق صاحب پہلی پوزیشن کس کی آئی آپ بتا دیں ذرا, جیسے آپ ہوسٹنگ کر رہے ہیں. پہلی پوزیشن سجاد صاحب کی. انہوں نے کہا بچوں کو کھیلنے دیں. پہلی پوزیشن سجاد صاحب. چلیں آپ چلیں سجاد صاحب کی جو پوزیشن ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں مقابلہ ہے نا, تھوڑا دل خوش طبعی بھی رہے گی. ان کے سجاد. ٹھیک ہے. آپ ان میں سے کسی کی بھی ایک پوزیشن جو بنی ہے, ٹھیک ہے, کتاب وغیرہ, ویسے سب کی پوزیشن بہت اعلیٰ ہے بھائی. میں چاہوں گا جیسے مفتی کفیل صاحب آپ جو ہے وہ ہوسٹنگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جیسے کہتے ہیں پہلی پوزیشن, جیسے عبدالحبیب بھائی آ رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ مفتی جمیل صاحب کی کون سی پوزیشن آئی ہے اس مقابلے میں, ذرا آپ ذرا ہوسٹنگ والے انداز میں ہو جائے. ماشاءاللہ جمیل بھائی نے حاصل کی اس مقابلے کے اندر تیسری پوزیشن. ماشاءاللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. سبحان اللہ.
جی آپ نے اناؤنسمنٹ کرنی ہے مفتی سجاد صاحب. مفتی سجاد صاحب کی اس مقابلے میں ماشاءاللہ دوسری طرف سے پہلی پوزیشن. واہ بھائی واہ. آپ نے مفتی سجاد صاحب مفتی کفیل صاحب کی پوزیشن کا اعلان کرنا ہے. آپ جیسے ہوسٹنگ کر رہے ہیں تھوڑا سا انداز سے مول سے. ماشاءاللہ ہمارے کفیل صاحب نے حاصل کی ہے پہلی پوزیشن. اور مفتی کفیل صاحب نے یہ کلپ نکال لیا تو بولا مفتی سجاد صاحب دیکھو میرے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں. پہلی پوزیشن ماشاء اللہ. جمیل صاحب آپ کی دانی بھائی مفتی شفیق صاحب کی پوزیشن کا اعلان کرنا ہے. ماشاءاللہ ابھی جو مقابلہ ہوا کتابوں کے ناموں کے حوالے سے تو اس میں ہمارے مفتی شفیق صاحب نے ماشاءاللہ دوسری پوزیشن حاصل کی. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں جی بڑوں کے ساتھ ایک مقابلہ ہوا, بڑا دلچسپ انداز سے مقابلہ ہوا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا یہ ہمارے جو مفتیان اکرام ہیں ہمارے سٹار ہیں, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح ہنستا مسکراتا رکھے, خوب خوب برکت عطا فرمائے. ہر پروگرام کا ایک فارمیٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہاں پہ مسائل وغیرہ بیان کرنا ہے تو جیسا انداز ہو ماشاءاللہ. آج بڑا ایک ناظرین یہ پروگرام آپ نے دیکھنا بھی ہے اور دوسروں کو دکھانا بھی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جیسا کہ آپ نے ابھی بڑوں کی تکرار سنی کتابوں کے حوالے سے, اب جو مفتیان اکرام کے ساتھ جو ہے ان کے شہزادے ان کے جو بچے آئے ہیں ان کے درمیان بھی ہم ایک تکرار کروا رہے ہیں. اور یہ تکرار ہوگی صورتوں کے نام کی, قرآن پاک کی صورتوں کے نام کے حوالے سے. اور بیٹا وہی طریقہ کار کہ ریپیٹ نہیں ہونا چاہیے, اور 5 سیکنڈ کا وقت ہوگا. ایک صورت کا نام سورہ فلق, سورہ فلق, سورۃ ناس، سورہ ناس, سورہ بقرہ, سورہ بقرہ, شاباش, سورۃ الملک, سورہ ملک, سورہ مزمل، سورہ مزمل, اخلاص، سورۃ یاسین, سورہ یاسین, سورہ آل عمران, سورہ آل عمران, سورہ فیل، سورہ فیل, سورۃ النور، سورہ نور, سورہ علم, سورہ قلم, قلم, قلم. ہاں سورہ قلم, ٹھیک ہے, سورہ آل عمران, سورہ آل عمران, سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ, سورۃ البقرہ، سورہ بقرہ. یہ ہو گئی ہے 5 4. سورۃ الفاتحہ، وہ بھی ہوگی. سورہ فاتحہ نہیں ہوئی, کوثر، سورہ کوثر, ٹھیک ہے, سورہ کوثر, سورہ تحریم، سورہ تحریم, سورہ حدید, سورہ حدید, سورہ حدید, سورہ مائدہ، سورہ مائدہ, سورۃ المدثر، سورہ مدثر, سورہ طہ، سورہ طٰہٰ, سورۃ المرسلات, سورہ مرسلات, سورۃ ہود، سورۃ القاف، سورہ قاف. جی میرے بچے, سورہ طور، سورہ طور, سورہ مریم, سورہ مریم, سورہ کافرون، سورہ کافرون, سورہ نون، سورہ نور, سورہ طلاق، سورہ طلاق, سورۃ النساء, سورہ نساء, سورۃ التکاثر، سورہ تکاثر, سورۃ تحریم، سورہ تحریم. ہو گیا, ہو گیا تحریم, تحریم ہوئی. تحریم ہو گئی. دوسری سورہ تغابن، تغابن, سورۃ الفرقان، سورۃ الفرقان, سورہ رحمان, سورہ رحمان, واقعہ، سورہ واقعہ, سورۃ النازعات، سورہ نازعات, سورہ زلزال، سورہ زلزال, سورۃ الحاقہ, حاقہ, سورہ قمر، قمر, سورۃ الحاقہ، حاق, ابھی تو یہ حاق کا, سورۃ النبا، سورہ نبا, سورۃ النحل، سورہ نحل, سورہ معارج, سورہ معارج, سورہ اعراف، سورہ آراف, سورۃ الجن، سورہ جن, سورہ حج، حج, سورۃ الاحقاف, سمجھ لیں, احقاف, احقاف, ٹھیک, سورہ محمد، سورہ محمد, صلی اللہ علیہ وسلم. سورۃ فتح، سورہ فتح, سورہ قاریہ، سورہ قاریہ, سورہ انبیاء, سورہ انبیاء, سورہ جمعہ، سورہ جمعہ, ٹھیک, سورۃ الدہر، سورہ دہر, دہر, نہیں کر رہے. سورہ ملک, سورہ ملک ہو گئی. 5 4 3 2. سورہ مس, سورہ سورہ نساء, سورہ نساء بھی ہو گئی. آل عمران, آل عمران بھی ہوگا. سورہ آل عمران نہیں آپ نے بولی. اب مشکل ہوتا ہے گا جیسے جیسے مقابلہ آگے بڑھتا رہے گا. جی سورہ بنی اسرائیل, سورہ بنی اسرائیل, سورہ یوسف، سورہ یوسف, سورہ شمس، سورہ شمس, 5 صاد, سورہ سعد, سورہ کوثر، سورہ سورۃ کوثر, اللیل، کوثر ہوگی, کوثر ہو گئی. ہوگی. 5 قریش. 4 سورہ قریش، سورۃ اللیل، جی سورہ لیل, خود کرو, زیفہ آپ کرو. سورہ کہف, سورہ کہف ہو گئی. سورہ زلزال, زلزال یہ بھی ہو گئی. مجادلہ. سورہ ابراہیم, سورہ ابراہیم, چلیں, سورہ قاریہ، سورہ قاریہ سورۃ الضحیٰ، ہو گئی. سورہ قاریہ ہو گئی. آپ لوگ پہلے سن لیا کریں دوسرے کا. سورہ ممتحنہ، سورہ ممتحنہ, سورۃ الضحیٰ، سورہ ضحیٰ, شاباش. سورہ صف, سورہ صافت, صف صف, صف ہوگی. ہو گئی. سورہ قاف, خواب بھی ہو گئی. آپ بھی لوگوں نے بتائی ہے. سورہ جاسیہ, جاسیہ, ٹھیک ہے. سورہ عادیات، سورہ عادیات, سورۃ
सूरत तीन सूरह 3. आप नहीं करो. आपकी बारी. सूरह यूनुस. सूरह यूनुस. 5 4 3. सूरत यूसुफ. सूरह नबा, सूरह नबा. आप सूरह नबा हो गई. सूरह नाजियात, सूरह नाजियात भी हो गई. सूरह सबा, सूरह दो. सूरह तकवीर, सूरह सबा ये नहीं हुई. चलें. सूरह मरियम. सूरह मरियम ये हुई है. ये हो गई. सूरत का नाम ले दिया. 5 सूरह हामीम सजदा. हामीम सजदा. ज़बरदस्त. सूरह मुमिन, सूरह मुकमिन. सूरह जुमर. सूरह जुमर. सूरह फातिर, फातिर. सूरह मुमिनून. सूरह मुकमिनून. सूरह हूद, सूरह हूद. होगी हूद हो गई. हूद होगी. 5 4 3. मुतफ़िफ़ीन, सूरह मुतफ़िफ़ीन. गुड. सूरह तौबा. सूरह तौबा. इंशिकाक, सूरह इंशिकाक. 5 4 सूरह नस्र. सूरह नस्र. हो गई. नस्र होगी. सूरह नस्र. नस्र किसने सूरह गाशिया. गाशिया. सूरह सूरह आला, सूरह आला. सूरह मुरसलात. सूरह मुरसलात ये हो गई. सूरह अलक. सूरह अलग भी. अलग बताई किसी ने नहीं. सूरह बुरूज, सूरह बुरूज. सूरह तारिक. सूरह तारिक. सूरह इंशिकाक, हो गई हो गई. हो गई. इंशिकाक हो गई. सूरह कौसर, सूरह गई. कौसर भी हो गए. सूरह जिन, माशाल्लाह मुबारक हो. अब मुबारकबाद लेने. आपकी दूसरी पोजीशन आ गई है. माशाल्लाह माशाल्लाह. आपकी टीम ने मुफ्ती शफीक साहब आपकी टीम ने हासिल की है पहली पोजीशन. माशाल्लाह. अब मैं बच्चों से भी कहूँगा ठीक है जिस तरह बड़ों ने बताया अब्बू ने बताया इस तरह बच्चे भी एक दूसरे की टीम का. मुफ्ती सज्जाद साहब के जो बच्चे हैं इनकी टीम का ऐलान करें कौन सी पोजीशन हासिल की. जी माशाल्लाह मुफ्ती सज्जाद साहब की टीम की चौथी पोजीशन आई है. सुभान अल्लाह. सुभान अल्लाह. माशाल्लाह. जी आप अनाउंस करें मुफ्ती शफीक साहब के बच्चों का. माशाल्लाह मुफ्ती शफीक साहब की टीम की पहली पोजीशन आई है. माशाल्लाह माशाल्लाह. जी मेरे बच्चों. माशाल्लाह सुभान अल्लाह. मुफ्ती जमील साहब के बच्चों की तीसरी पोजीशन आई है. सुभान अल्लाह. माशाल्लाह माशाल्लाह. ज़बरदस्त ज़बरदस्त. मुफ्ती कफील साहब की टीम की दूसरी पोजीशन आई है. माशाल्लाह माशाल्लाह. ये तो एक दिलचस्पी के लिए था. पोजीशन तो अपनी जगह पर है लेकिन खुशी की बात होती है. एक 3 बच्चों की पोजीशन आई. फर्स्ट सेकंड थर्ड. तो वो फर्स्ट वाला थोड़ा ऊंचा था उसको बड़ा कप मिला. सेकंड वाले को छोटा कप मिला. और जो तीसरी पोजीशन जिसकी आई तो उसको एक मॉडल सा कोई छोटा सा इनाम मिल गया. तो जब उसको वो छोटा सा इनाम मिला तो उसने वो उसको इतना ऊंचा उठा लिया. बोला माशाल्लाह मुबारक हो तीसरी पोजीशन आ गई. तो जो फर्स्ट वाला था वो देख रहा है इतना खुश. यानी वो तीसरी पोजीशन आकर भी इतना खुश था जितना पहली पोजीशन वाला नहीं था. तो खुशी का ताल्लुक कुछ और है. तो अल्लाह ताला हमारे इस प्रोग्राम को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए. हंसता मुस्कुराता रखे. जाते आते कोई एक बात प्यारी सी. कुर्बानी के दिनों में चूँकि गोश्त वाफिर मिकदार में इस वक्त मौजूद है तो गोश्त खाइए लेकिन अपनी सेहत को भी मद्देनज़र रखिए. ज़बरदस्त. बहुत प्यारी बात की. जी मुफ्ती सज्जाद साहब. कुर्बानी भी करें और महल्ले वालों को शहर वालों को ताफ़ुन से भी बचाएं. जहाँ कुर्बानी करें वहाँ जगह को साफ़ कर दें ताकि लोगों के लिए तकलीफ़ और अज़ियत का बायस ना बने. माशाल्लाह. जी मुफ्ती कफील साहब. कुर्बानी भी खुशदिली से करनी चाहिए और उसका गोश्त भी खुशदिली से तकसीम करना चाहिए. माशाल्लाह माशाल्लाह. अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे इस आज के प्रोग्राम को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए. आमीन बिजाही नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. चलें सब एक एक नारा लगा दें. हर सहाब ये नबी जन्नती जन्नती हजरत सिद्दीक भी जन्नती जन्नती. उमर फारूक भी जन्नती जन्नती. उस्मान गनी जन्नती जन्नती. फातिमा और अली जन्नती जन्नती. हसन और हुसैन भी जन्नती जन्नती हजरत मुआविया भी जन्नती जन्नती और अबू सुफियान भी जन्नती जन्नती. और इनके सदके में हो जाए हम सब भी जन्नती जन्नती. हर ज़ौजाए नबी जन्नती जन्नती. वालिदैन मुस्तफ़ा जन्नती जन्नती. और वालिदैन नबी जन्नत. जन्नती जन्नती. जन्नती जन्नती जन्नती. जन्नती. माशाल्लाह माशाल्लाह. बहुत बहुत शुक्रिया. जज़ाकल्लाह खैरा. अब सब एक दूसरे से मुलाकात कर लें. ईद की मुबारक. बकराईद ईद की रौनकें बकराईद ईद की रौनकें बकराईद ईद की रौनकें
बकरा ईद ईद की रौनकें, बकरा ईद ईद की रौनकें। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया